अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं सब? ठीक ठाक, खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और हम कौन सी क्लास शुरू करने वाले हैं? बिल्कुल ठीक, हम शुरू करने वाले हैं उर्दू की क्लास। और आज उर्दू की क्लास में हम क्या काम करेंगे? पिछली क्लास में हमने क्या काम किया था? पिछली क्लास में उर्दू की हमने एक तख्लीकी लिखाई की मशक शुरू की थी, जिसमें हम आप बीती लिख रहे हैं। किसकी आप बीती है? वो मोमबत्ती के बारे में हम बता रहे हैं। और ये आप बीती लिखने के लिए हमने क्या काम किया था? पिछली क्लास में हमने एक खाका तरतीब दिया था। आप सब ने वो खाका अपनी कॉपीज़ में बनाया था, शाबाश। और उसकी तस्वीर भी अपनी टीचर को भेजी थी। ये हुई ना बात। तो आज हम क्या करेंगे? आज हम उसी खाके को सामने रख के उन अल्फाज की मदद से जुमले बनाएंगे अपनी आप बीती के लिए। तो तैयार हैं? फिर आज की क्लास शुरू करें हम। तो जल्दी से अपनी कॉपी ओपन करके सामने रख लीजिए, ताकि आपके सामने वो खाका मौजूद हो, तो आपको भी आसानी होगी जुमले बनाने में। सब ने अपनी कॉपीज़ ओपन कर ली, सामने रख ली है? तो चलिए अब हम मिलके जुमले बनाते हैं। अच्छा, एक बात मैं हमेशा कहती हूँ, आज फिर कह रही हूँ आपसे, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ मेरे बताए हुए जुमले ही आप लिखेंगे या उन्हीं जुमलों पे सिर्फ आप काम अपना मुकम्मल करें। आप ख़ुद कोशिश कर सकते हैं। आपके जहन में कोई जुमला मुझसे मुख्तलिफ आता है, कोई बात नहीं, उसे ज़रूर नोट डाउन कीजिएगा। ठीक है, तो चलें फिर स्टार्ट करें आज जुमले बनाना। आ जाइए जनाब जी। तो वो सारे अल्फाज आपके सामने हैं जो हमने खाके में लिखे थे। उन तमाम अल्फाज को देखते हुए मेरे जहन में जो जुमला आया, मेरे जहन में जो सबसे पहले पता है क्या जुमला आया, वो मैंने लिख दिया। वो ये आया कि जाते वक्त मुतमईन और खुश हूँ कि अपना काम मैंने ईमानदारी से किया। कि भाई जब मोमबत्ती, जाहिर है हमने बात की थी अंजाम की, अब छोटी सी ज़िंदगी है, वो ख़त्म होने वाली है, तो मोमबत्ती अपना काम ईमानदारी से करती है ना। कभी ऐसा हुआ है कि आपने मोमबत्ती जलाई हो और उसने जलने से इनकार कर दिया हो? ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि जब भी हम मोमबत्ती रोशन करते हैं वो फ़ौरन जल जाती है। तो इसका मतलब अपना काम वो पूरी ईमानदारी से करती है। तो मैंने ये जुमला यहाँ पे लिख दिया कि जाते वक्त मुतमईन और खुश हूँ कि अपना काम मैंने ईमानदारी से किया। ठीक, एक जुमला ये हो गया। इसके बाद और कौन सा जुमला मेरे जहन में आया? मेरे जहन में ये आया कि जी मोम और पैराफिन से मुझे बनाया गया। ठीक है, किस चीज़ से तैयार की गई? मोम और पैराफिन से। अच्छा, मोम और पैराफिन के बजाय ना एक मालूमात और आपको दे दूँ। मोमबत्ती बनाने के लिए चिकनाई का भी इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो ये लफ्ज़ हो आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये मालूमात भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने तो ये जुमला लिख दिया कि मोम और पैराफिन से मुझे बनाया गया। आगे बढ़ते हैं। फिर इसके बाद कौन सा जुमला मेरे जहन में आया? उन्हीं अल्फाज को मैं गौर से देखती रही, तो फिर एक जुमला मैंने जो बनाया ये कि छोटी सी ज़िंदगी लेकिन मकसद बड़ा है, अंधेरे में रोशनी फैलाना। ठीक है, ये भी अच्छा सा जुमला मुझे लगा कि भाई ज़िंदगी उसकी बेशक छोटी है, लेकिन मकसद तो उसका बड़ा है, क्योंकि वो रोशनी फैलाती है, और रोशनी फैलाना, रोशनी देना तो बड़ा काम है। तो ये जुमला भी मैंने यहाँ लिख दिया। इसके बाद और कौन सा जुमला मेरे जहन में आया? फिर मेरे जहन में आया कि अरे हाँ, ये भी तो हमें आप बीती में बताना है कि फैक्ट्री में मुख्तलिफ शक्लों में ढालकर मुझे तैयार किया जाता है। फैक्ट्री में मुख्तलिफ शक्लों में ढालकर मुझे तैयार किया जाता है। आपने मुख्तलिफ शक्लों की मोमबत्तियाँ देखी हैं? मेरे घर में तो मौजूद हैं। कुछ थोड़ी लंबी भी है, गोल भी है, कुछ फ्रूट्स शेप की हैं, अलग अलग किस्म की मोमबत्तियाँ मौजूद हैं। तो ये जुमला मैंने इसलिए लिखा क्योंकि मुझे अपने घर में मुख्तलिफ शक्लों की मोमबत्तियाँ नज़र आईं। और क्या लिखा? फिर एक जुमला मैंने ये लिखा कि बनाते हुए एक डोरी भी लगाई जाती है। जाहिर है जब मोमबत्ती अपने बारे में बता रही होगी आप बीती में, तो ये बात भी बताएगी कि बनाते हुए एक डोरी भी लगाई जाती है मुझ में। मैंने ये भी लिख दिया। और कौन से जुमले तो बहुत सारे हैं। और कौन से जुमले जहन में आए? फिर मेरे जहन में आया कि तैयारी के मराहिल में कभी कभार खुशबू भी मिलाई जाती है, ताकि जब भी रोशन हो खुशबू फैल जाए रोशनी के साथ।
ٹھیک ہے، یہ بات میں نے آپ کو بتائی تھی نا، خوشبو جب ہم وہ لکھ رہے تھے لفظ کہ خوشبو والی موم بتیاں بھی ہوتی ہیں، تو میں نے یہ جملہ اس لیے یہاں پہ لکھ دیا کہ تیاری کے مراحل میں کبھی کبھار خوشبو بھی ملائی جاتی ہے تاکہ جب میں روشن ہوں تو خوشبو پھیل جائے روشنی کے ساتھ۔ ٹھیک، اس کے بعد پھر میرے ذہن میں جملہ آیا کہ مجھے دکان تک پہنچا دیا گیا۔ ٹھیک ہے، یہ بھی تو بتایا ہوگا آپ بیتی میں موم بتی نے کہ مجھے دکان تک پہنچا دیا گیا۔ ٹھیک ہے جی، آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد پھر اور کیا چیز آئی، کون سا جملہ میرے ذہن میں آیا کہ وہاں سے ایک لڑکی مجھے اپنے گھر لے گئی اور مجھے اپنے کمرے میں ٹیبل پر رکھ دیا۔ ٹھیک ہے کہ بھئی دکان سے پھر کہاں گئی موم بتی، وہاں سے ایک لڑکی مجھے اپنے گھر لے گئی اور مجھے اپنے کمرے میں ٹیبل پر رکھ دیا۔ ٹھیک ہے، پھر اور کون سا جملہ میرے ذہن میں آیا، پھر اور میرے ذہن میں ایک جملہ آیا کہ پڑھائی کے وقت اندھیرا محسوس ہو یا لائٹ جانے کی صورت میں وہ مجھے جلا لیتی اور میں خوشی خوشی ہر طرف روشنی پھیلا دیتی۔ ظاہر ہے جب وہ لڑکی لے کے گئی، اب موم بتی نے اپنا کام بھی تو بتانا ہے نا کہ وہ کام کیا کر رہی تھی، کس طرح سے کام آ رہی تھی اس لڑکی کے، یا کس طرح موم بتی کام آتی ہے ہمارے۔ تو اس لیے میں نے یہ جملہ لکھا، دوبارہ ریپیٹ کر لیجئے میرے ساتھ۔ پڑھائی کے وقت اندھیرا محسوس ہو یا لائٹ جانے کی صورت میں وہ مجھے جلا لیتی اور میں خوشی خوشی ہر طرف روشنی پھیلا دیتی۔ ٹھیک ہے، اچھا اور کون سا جملہ میرے ذہن میں آیا، پھر میں نے ان الفاظ پہ اور غور کیا تو پھر ایک اور جملہ میرے ذہن میں جو آیا وہ یہ، لیکن میری زندگی تو صرف 2 یا زیادہ سے زیادہ 3 دن کی ہوتی ہے۔ میری زندگی تو صرف 2 یا زیادہ سے زیادہ 3 دن کی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اور کیا ہوا ہوگا، کیا لکھے گی موم بتی اپنی آپ بیتی میں؟ جی اس نے کچھ اس طرح سے بھی آپ بیتی میں کہا اپنی کہ کچھ دیر میں میں ختم ہونے والی ہوں، کچھ دیر میں میں ختم ہونے والی ہوں۔ ٹھیک ہے، اور کون سا جملہ، ایک جملہ اور، بس ایک، آپ کہیں گے مس اتنے سارے جملے بنواتی ہیں، ایک جملہ اور جو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے اور مجھے لگ رہا ہے آپ بیتی میں ضرور ہونا چاہیے۔ وہ کون سا جملہ کہ انجام کی فکر نہیں کیونکہ انجام کا تو پتہ ہے، انجام کی فکر نہیں کیونکہ انجام کا تو پتہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو اتنے سارے جملے ہم نے اپنی آپ بیتی کے لیے آج لکھ لیے، اور جملے بنانا کتنا آسان ہو گیا تھا کیونکہ ہم نے پچھلی کلاس میں خاکہ ترتیب دے دیا تھا، ساری معلومات سارے الفاظ ہمارے پاس تھے، آسانی سے ہم نے آج ان پہ جملے بنا لیے۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے، ابھی آپ نے دیکھا کہ ان جملوں کی کوئی ترتیب نہیں تھی، ہم صرف جملے بناتے چلے گئے۔ آپ بیتی کس طرح سے ہونی چاہیے، کب موم بتی نے کیا بات کہی ہوگی، اس کی ترتیب آپ نے سوچنی ہے اور سوچ کے اس کی وائس ریکارڈنگ اپنی ٹیچر کو بھیجنی ہے۔ یہ کام کر کے رکھیے گا، مجھے پتہ چل جائے گا، میں بھی سنوں گی کہ آپ نے کیا ترتیب بنائی ہے، اور پھر اگلی کلاس میں انشاءاللہ میں آپ کو وہ ترتیب بتاؤں گی جو میں نے سوچی ہے اور میں نے لکھ کے رکھی ہے۔ تو پھر آپ اپنا کام مکمل کیجئے، میں اپنا کام مکمل کرتی ہوں اور ملتی ہوں آپ سے انشاءاللہ اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔